میری خوش قسمتی کہ میں خواجہ صاحب کے حکم پر آج اس خوبصورت آستانہ پاک پہ حاضر ہوں۔ اللہ پاک سے التجا ہے اللہ میرا پڑھنا آپ سب حضرات کا سننا اپنی بارگاہ میں قبول و منظور فرمائے۔ کوئی زبان خاموش نہ رہے، محبت سے درود پاک پڑھیے صلی اللہ علیہ وسلم۔ صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیہ یا حبیب اللہ۔ حجدہ جگ پروانہ یارو، حجدہ جگ پروانہ حجدہ جگ حجدہ جگ پروانہ او بابا سیدنا حسنین دلانا اے بابا سیدنا حسنین دلانا۔ اور بڑا خوبصورت بڑا پیارا شعر قابل توجہ کہ ذرے اس خاک کے تابلدہ ستارے ہوں گے، کہ ذرے اس خاک کے تابلدہ ستارے ہوں گے، کہ جس جگہ آپ نے نالین اتارے ہوں گے، جس جگہ آپ نے نالین اتارے ہوں گے، جس جگہ آپ نے نالین اتارے ہوں گے۔ پڑھ لیجئے صلی اللہ۔ بڑی خوبصورت نعت، اور میرا دل کر رہا ہے کہ کسی کی زبان خاموش نہ رہے۔ یا رسول اللہ کی صدا سارے محبت سے بلند کریں گے۔ ہاں غریبات یتیمانہ سہارا یا رسول اللہ، غریبات یتیمانہ سہارا یا رسول اللہ، غریبات یتیمانہ۔ ماشاءاللہ میں پہلے دل کیتا ہے کہ میرا دل ہے کہ سارے ہر بندہ یا رسول اللہ دی صدا ذرا محبت نے بلند کرے۔ غریبات یتیمانہ سہارا یا رسول اللہ، غریبات یتیمانہ سہارا یا رسول اللہ، غریبات یتیمانہ سہارا یا رسول اللہ۔
प्यारा यार। मशहूर ज़माना शेर है कि बड़ी हसरती है वेखण दी, बड़ी हसरती है वेखण दी, ओ बड़ा चाहे ज़ियारत दा, बड़ी हसरतें हैं वेखण दी, बड़ा चाहे ज़ियारत दा। अल्लाह सारे ने हुजूर दा दीदार नसीब करे कि कगे चमके नसीबा दा सितारा या रसूलल्लाह, कगे चमके नसीबा दा सितारा या रसूलल्लाह, कगे चमके नसीबा दा सितारा या तड़प देने जो वेखण लई ਉਹਨਾਂ ਤੇ ਵੀ ਕਰਮ ਹੋਵੇ। ਅੱਲਾ ਸਾਰਿਆਂ ਦੇ ਕਰਮ ਕਰੇ ਕਿ ਤੜਪਦੇ ਨੇ ਜੋ ਵੇਖਣ ਲਈ, ਉਹਨਾਂ ਤੇ ਵੀ ਕਰਮ ਹੋਵੇ। ਤੜਪਦੇ ਨੇ ਜੋ ਵੇਖਣ ਲਈ, ਇਹਨਾਂ ਸਾਰੇ ਤੇ ਕਰਮ ਹੋਵੇ ਕਿ ਮੈਂ ਆਜਿਜ਼ ਨੂੰ सोहना दोबारा या रसूलल्लाह, मैं आजिज़ नूं सब सोहना दोबारा या रसूलल्लाह, मैं आजिज़ नूं सब सोहना दोबारा या तकबीर, अल्लाहु अकबर, नारे रिसालत या रसूलल्लाह, नारे हैदरी या अल्लाह मोहम्मद चार यार अल्लाह मोहम्मद चार यार हक फरीद या फरीद, हक फरीद या फरीद, हक साबित या साबित, हक दीवान या दीवान, हक दीवान या दीवान। माशाअल्लाह, अल्लाह अपने सारे दे ज़ौक़ को सलामत रखे। शेर सुनो और ईमान ताज़ा करो। मेरी कश्ती गुनाहां दे समुंदर विच ना डूब जावे। ये हुजूर की बारगाह में इल्तिजा होती है, आपके सदके हम अभी तक जिंदा हैं, आपके सदके हमारे अमाल जो छुपने वाले हैं छुपे हुए हैं अल्हम्दुलिल्लाह। शेर सुनिए कि मेरी कश्ती गुनाहां दे समुंदर विच ना डूबे जावे। मेरी कश्ती गुनाहां दे समुंदर विच ना डूब जावे। अब एक हाथ खड़ा करने कहना है, मिले हसनैन दा सदका किनारा या रसूलल्लाह, मिले हसनैन दा सदका किनारा या रसूलल्लाह, मिले हसनैन दा सदका किनारा या रसूलल्लाह। मैंने आखिर में किबला बाबा जी की मनकबत पेश करनी है। एक दफा कहो सुभान अल्लाह, जरा काजबाज के कहो सुभान अल्लाह। सोना ए दवाराए
गवारा बाबा फरीद दा आप फरीद आए दीवाने माशाल्लाह कह के दो कि सोहना ए दवारा यार सोना ए दवारा बोलो सोना ए दवारा बाबा फरीद दा सोना ए दवारा हाँ सोना ए दवारा बाबा फरीद दा सारे मुरीदां सहारा बाबा फरीद दा सारे मुरीदां सहारा ख्वाजा फरीद दा सारे मुरीदां सहारा ख्वाजा फरीद दा ओ मेरे ख्वाजा फरीद दिया एक मां जगते पियाने शेर सुनिए कि मेरे ख्वाजा फरीद दिया एक मां जगते पियाने ओ देखिया जिला जिन्ना ओ वारी वारी गया ने रज रज कर लो यार रज रज कर लो यार रज रज कर लो नजारा ख्वाजा फरीद दा रज रज कर लो यार रज रज कर लो नजारा ख्वाजा फरीद दा सारे मुरीदां सहारा ख्वाजा फरीद दा सारे मुरीदां सहारा ख्वाजा फरीद दा और आखिरी शेर एक तो बात मेरी हाजिरी खत्म है कि मेरे ख्वाजा फरीद जी ने इस सोहने सोहने लाल ने ओ मेरे ख्वाजा फरीद जी ने इस सोहने सोहने लाल ने ओ पीर पाक पतन वाले ओ बड़े लजपाल ने पीर पाक पतन वाले बड़े लजपाल ने मेरे ख्वाजा फरीद जी ने इस सोहने सोहने लाल ने पीर पाक पतन वाले ओ बड़े लजपाल ने और जरा सही मरीद बैठा हाथ खड़ा करके करेगा कि जीने